नाज़रीन आदाब। 8 नवंबर 2022 मुताबिक 12 रबी सानी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शायद अहम खबरों के खास हिस्से। सुप्रीम कोर्ट ने पीर को 103वें आईनी तरमीम की तौसीक को बरकरार रखा है, जिसमें AWS को मुलाजिमतों और आला तालीम में 10% रिजर्वेशन फराहम करने का इल्तिजाम जायज़ करार दिया है। जस्टिस महेश्वरी ने अपना फैसला सुनाते हुए कहा कि माशी बुनियादों पर रिजर्वेशन आइन के बुनियादी ढांचे की खिलाफ वर्जी नहीं है। जस्टिस त्रिवेदी ने इस बात पर भी इत्तेफाक किया कि आज़ादी के 75 साल बाद तब्दीली के आइन परस्ती की रूह में रिजर्वेशन को यकसा तौर पर देखने की जरूरत है, जबकि जस्टिस ललित और आईनी बेंच के रुख जस्टिस S रविंद्र भट्ट ने फैसले से इख्तिलाफ जाहिर किया। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा को झटका लगा है। कर्नाटक की एक अदालत ने यात्रा और कर्नाटक कांग्रेस के ट्विटर हैंडल को आर्जी तौर पर ब्लॉक करने का हुक्म दिया है। अदालत के फैसला MRT म्यूजिक के मैनेजमेंट देखने वाले M नवीन कुमार की शिकायत के बाद सामने आया है, जिसमें उन्होंने राहुल गांधी समेत 3 कांग्रेसी लीडरों के खिलाफ कन्नड़ फिल्म KGF2 की मौसीकी का मुबैना तौर से इस्तेमाल करने के लिए शिकायत दर्ज की थी। सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश कानून साज असेंबली से समाजवादी पार्टी के लीडर आजम खान को नाअहल करार देने के मामले में आज रियासती हुकूमत और इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी करते हुए इस मामले की अगली समाअत 13 नवंबर को मुकर्रर की है। दिल्ली की शराब पॉलिसी को लेकर नायब वजीर आला मनीष सिसोदिया को बड़ा झटका लगा है। सिसोदिया के करीबी और आबकारी पॉलिसी मामले में मुलजिम दिनेश अरोड़ा ने सरकारी गवाह बनने की इजाजत मांगी है। दिनेश अरोड़ा ने हलफ लिया है कि वो किसी दबाव के बगैर सरकारी गवाह बनना चाहते हैं। उसने अपने ऊपर लगे इल्जामात को माफ किए जाने की भी अर्जी दाखिल की है। इस अर्जी पर अदालत 14 नवंबर को समाअत करेगी और उसका बयान दर्ज होगा। गुजरात हाई कोर्ट ने पीर के रोज मोरबी पुल हादसे का अज खुद नोटिस लिया और रियासती हुकूमत से 1 हफ्ते के अंदर रिपोर्ट दाखिल करने को कहा है। अदालत ने हुकूमत को हिदायत दी है कि वो 14 नवंबर को या इससे पहले कार्रवाई की रिपोर्ट दाखिल करे। सुप्रीम कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग और कानकनी के लीज हासिल करने के इल्जाम में पीर को झारखंड के वजीर आला हेमंत सोरेन को राहत दी है। बेंच ने वजीर आला सोरेन के खिलाफ शेल कंपनियों के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग और अपने लिए कानकनी की लीज हासिल करने के इल्जामात पर दायर मफाद आम्मा की अर्जियों को समाअत के काबिल करार देने के झारखंड हाई कोर्ट के एक फैसले को मनसूख कर दिया है। अवधनामा के जहानुमा सफ़े के मुताबिक शुमाली कोरिया का कहना है कि उसने मिसाइल तजुर्बात अपने सख्त हरीफ ममालिक जनूबी कोरिया और अमरीका पर हमले के लिए किए हैं और ये जंगी मशक़ें आगे भी जारी रहेंगी। रिपोर्ट के मुताबिक शुमाली कोरिया ने गुज़श्ता 1 हफ्ते के दौरान दर्जनों मिसाइल दागे और जंगी तैयारों की समंदरी हदूद में परवाज़ों को बढ़ा दिया, जिस पर शुमाली कोरिया की फौज का कहना था कि ये मुहिम जनूबी कोरिया और अमरीकी फ़ज़ाइया की बड़ी फौजी मशकों के खिलाफ बतौर एहतजाज की गई है। शुमाली कोरिया की फौज का कहना है कि हथियारों के तजुर्बात में डिस्परेशन वार हेड से लदे बैलिस्टिक मिसाइल और ज़ेर ज़मीन दरअंदाजी के वार हेड शामिल थे, जिनका मकसद दुश्मन के फ़ज़ाई अड्डों पर हमला करना है। पाकिस्तानी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज ने PTI लीडरान के खिलाफ कार्रवाई शुरू करने का फैसला किया है और कई मरकजी लीडरान को गिरफ्तारी वारंट जारी कर दिए गए हैं। मीटिंग में लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसियों ने मुख्तलिफ रास्तों के मुमकिना बंद होने के सिलसिले में भी अहम फैसले लिए हैं। PTI के मरकजी लीडरान के खिलाफ कार्रवाई शुरू करने का फैसला भी मीटिंग में लिया गया। ज़राए ने बताया कि एजेंसियों को PTI के मरकजी लीडर परवेज आमिर क़यानी, शेख राशिद शफीक, अली अमीन और मलिक आमिर डोगर के गिरफ्तारी वारंट मौसूल हुए हैं। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट यानी PDM के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि उन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर इमरान खान पर हमले का शुबहा है। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में वाक़े को ड्रामा करार देते हुए उन्होंने कहा कि इमरान ने अदाकारी में हिंदुस्तानी अदाकारों शाहरुख और सलमान खान को भी पीछे छोड़ दिया है। मौलाना रहमान ने कहा कि वजीराबाद हमले की खबर सुनकर शुरू में इमरान खान से हमदर्दी हुई, लेकिन अब लगता है कि यह महज एक ड्रामा था। उन्होंने 3 नवंबर को PTI के लॉन्ग मार्च के दौरान होने वाली फायरिंग की मुकम्मल तहकीकात का मुतालबा किया है। तंजानिया की सबसे बड़ी एयरलाइन का मुसाफिर बरदार तैयारा गुज़श्ता रोज लैंडिंग के दौरान रनवे से कुछ दूरी पर विक्टोरिया झील में गिरकर डूब गया, जिसमें 17 मुसाफिरों की लाशें निकाली जा चुकी हैं। रेस्क्यू इदारों ने इमदादी कामों के दौरान 26 अफराद को झील से बहिफाजत निकाल कर करीबी अस्पताल में मुंतकिल किया, जिनमें से 2 ने आज इलाज के दौरान दम तोड़ दिया और मजीद मुसाफिरों की लाश का काम दोबारा शुरू किया गया है। रेस्क्यू इंचार्ज ने आज तस्दीक की कि झील में से 17 अफराद की लाशें निकाली जा
چکی ہیں۔ اس طرح مجموعی طور پر 19 افراد کے ہلاک ہونے کی تصدیق ہو گئی ہے۔ امریکہ میں وسط مدتی انتخابات کا کل سے آغاز ہو رہا ہے، جس میں ایوان نمائندگان کی تمام 435 نشستوں اور سینیٹ کی 100 میں سے 35 نشستوں پر مقابلہ ہوگا۔ رپورٹ کے مطابق یہ وسط مدتی انتخابات صدر کی 4 سالہ مدت کے 2 برس مکمل ہونے کے قریب منعقد ہوتے ہیں۔ نتائج اس بات کا تعین کرتے ہیں کہ موجودہ صدر کی اپنے دور اقتدار کے بقیہ 2 برسوں میں مضبوط پوزیشن رہتی ہے یا وہ وائٹ ہاؤس میں موجود ایک کمزور رہنما بن کر رہ جائے گا۔ علاوہ ازیں ان انتخابات میں ووٹرز 50 میں سے 36 ریاستوں کے لیے گورنر کا بھی انتخاب کریں گے۔ ان میں سے 20 پر اس وقت ریپبلکنز اور 16 پر ڈیموکریٹس کا قبضہ ہے۔ گورنر کے عہدوں کے لیے ہونے والے یہ انتخابات 2024 کے امریکی صدارتی انتخابات پر بھی اثر انداز ہوں گے۔ پروفیسر ارتضیٰ کریم نے اطہر نبی کے ناول گھروندہ پر منعقد مذاکرے میں اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مذکورہ ناول زندگی کے ہزارہ پرپیش مراحل، غمناک اندھیروں اور گریز پا مسرتوں کے باہم سنجوگ کا ایک آئینہ خانہ ہے، جس میں اودھ کی دلنواز تہذیبی میراث و اقدار اور تکثیری ثقافت کا لازوال عکس اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ رقصاں ہے۔ مہمان خصوصی پروفیسر قاضی عبید الرحمن ہاشمی نے کہا کہ ناول میں ہمارے عہد کے پیچیدہ پلاٹ اور بیانیہ کے برخلاف فرسٹ پرسن میں بڑی حد تک مانوس کہانی کو قصہ گوئی کے انداز اور سادہ پیرائے میں ترتیب دیا گیا ہے، اور یہ وہ خصوصیت ہے جسے ناول کے اختتام تک برقرار رکھا گیا ہے۔ حسن کاظمی نے نظامت کے فرائض انجام دیے اور اطہر نبی نے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ مانو لکھنؤ کیمپس میں آج صبح پوسٹر سازی کا مقابلہ ہوا، جس میں لکھنؤ کی مختلف یونیورسٹیوں اور کالجوں کے طلباء اور طالبات نے حصہ لیا۔ اس مقابلے میں پہلا اور دوسرا انعام لکھنؤ کیمپس کی طالبات شفقت صدیقی BA اور نیہا سعید MA انگریزی نے حاصل کیا۔ تیسری پوزیشن خواجہ معین الدین چشتی لینگویج یونیورسٹی کی طالبہ مہوش وسیم نے حاصل کیا۔ شام کو بیت بازی مقابلے میں انٹیگرل یونیورسٹی، کرامت حسین گرلز PG کالج اور مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی لکھنؤ کی ٹیموں نے بالترتیب اول، دوم اور سوم پوزیشن حاصل کی۔ شام کو مانو لکھنؤ کیمپس میں لائبریری کی طرف سے مولانا آزاد کی تصنیفات و تالیفات اور ان پر تحریر کی گئی کتابوں پر مشتمل نمائش کا افتتاح کیمپس کے انچارج ڈاکٹر ہما یعقوب نے کیا۔ کیمپس میں آزاد تقریبات 11 نومبر تک جاری رہیں گی۔ 9 نومبر کو کوئز مقابلہ اور ریڈنگ آزاد کا انعقاد ہوگا، جبکہ 10 نومبر کو شام کو مشاعرہ ہوگا اور 11 نومبر کو لکھنؤ یونیورسٹی میں شعبہ فلسفہ کے صدر پروفیسر راکیش چندرا مولانا ابوالکلام آزاد اور ہندوستانی نظام تعلیم کے موضوع پر توسیعی خطبہ پیش کریں گے۔ شعاع فاطمہ ایجوکیشنل چیریٹیبل ٹرسٹ کی جانب سے اس سال ہونے والے شمیم نکھت افسانہ کمپٹیشن میں ممتاز PG کالج کی BA سال سوم کی طالبہ الفت فاطمہ کے افسانے کو پہلا اور مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کی BA سال دوم کی طالبہ سدرا بانو کے افسانے کو دوسرا انعام دیا گیا ہے، جبکہ لکھنؤ یونیورسٹی کی MA کی طالبہ درخشاں چاند کو کنسولیشن انعام کے لیے منتخب کیا گیا ہے۔ کمیٹی کے صدر پروفیسر شارب دولوی نے بتایا کہ اس تحریری مقابلے کا انعقاد ہر سال کیا جاتا ہے تاکہ نوجوان نسل میں تحریری صلاحیتوں کو نکھارا جا سکے اور وہ فکشن کے میدان میں دلچسپی لیں۔ انعام یافتگان کو انعامی رقم اور ایوارڈ 12 نومبر کو کیفی اعظمی اکیڈمی میں 2 بجے ہونے والے شمیم نکھت فکشن ایوارڈ 2022 پروگرام میں دیا جائے گا، جہاں وہ اپنے افسانے بھی پڑھ سکیں گے۔ دارالقرآن و جامعۃ الزہرا للبنات الاسلامیہ شاخ دارالعلوم ندوۃ العلماء لکھنؤ کے زیر اہتمام جلسہ اصلاح معاشرہ، تعلیمی مظاہرہ اور دستار بندی کا انعقاد بابا ہزارہ باغ ٹھاکر گنج لکھنؤ میں کیا گیا، جس کی صدارت مولانا کفیل احمد ندوی نے کی۔ مولانا سید بلال عبدالحی حسنی ندوی نے اصلاح معاشرہ پر سیر حاصل خطاب کرتے ہوئے کہا کہ معاشرے کے بگاڑ کی ایک بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ ہم نکاح کو مشکل تر بناتے جا رہے ہیں۔ جس شادی میں جہیز کی مانگ ہو وہ غیر اسلامی ہے تو ایسی شادی بیاہ سے اجتناب کیا جائے اور جگہ جگہ اصلاحی کمیٹیوں کی تشکیل عمل میں لا کر گلی محلے میں اصلاحی پروگرام کر کے نوجوانوں کی شرکت کو یقینی بنایا جائے تاکہ ان کی اصلاح ممکن ہو سکے۔ بہوجن سماج پارٹی کی سربراہ مایاوتی نے گولا گوکرناتھ اسمبلی ضمنی انتخابات کے نتائج کے بعد پیر کو ٹویٹ کیا کہ گولا گوکرناتھ اسمبلی ضمنی انتخابات میں BJP کی جیت سے زیادہ سماجوادی پارٹی کی شکست بحث میں ہے۔ انہوں نے لکھا کہ بہوجن سماج پارٹی زیادہ تر ضمنی انتخابات نہیں لڑتی اور یہاں بھی وہ میدان میں نہیں تھی، تو SP اپنی شکست کا اب کیا نیا بہانہ بنائے گی۔ اب اگلے ماہ مین پوری لوک سبھا اور رامپور اسمبلی کے ضمنی انتخابات ہیں۔ اعظم گڑھ کی طرح SP کے سامنے چیلنج ان پرانی سیٹوں کو بچانے کا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ کیا سماجوادی پارٹی BJP کو ہرانے کے بعد یہ سیٹیں دوبارہ جیت پائے گی یا نہیں۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔